नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम हजरात, मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, में आज आप हजरात की खिदमत में दो अहम बातें अरकान इस्लाम और अहकाम इस्लाम के बारे में आपकी खिदमत में गोशेगुजार करूंगा, जिसके मुताल्लिक जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। मुख्तसर से वक्त में चंद अहम बातें आपके खिदमत में पेश करता हूँ, बगौर समाअत फरमाएं। अरकान इस्लाम, इस्लाम के अरकान यानी कि वो उमूर जिन पर इस्लाम की बुनियाद कायम है, इस्लाम का फाउंडेशन कायम है, वो पांच हैं। तौहीद और रिसालत का इकरार यानी कि कलमा शहादत अदा करना, जैसे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, और हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह की जात में ना कोई शरीक है, वो अकेला है, वाहिद है, यकता है। तौहीद और रिसालत की गवाही देना ये पहला रुकन है इस्लाम का। दूसरा, नमाज पढ़ना, नमाज हमारा दूसरा रुकन है। नमाज पढ़ना फर्ज है। और रमजानुल मुबारक के रोजे रखना, ज़कात देना, साहिब निसाब के पास बकदरे निसाब माल जमा रहे तो साल गुजरने पर मुकर्ररा मिक़दार मुस्तहक़ीन को देना फर्ज है। हज करना, बशर्त ये कि आपको हज करने की कुदरत हो, यानी कि आपके पास उतने असबाब मयस्सर हो कि आप हज को जा सकते हैं, तो आपके ऊपर जिंदगी में एक मर्तबा यानी कि सारी उम्र में एक मर्तबा हज करना फर्ज है। ये हुए अरकान इस्लाम। अरकान इस्लाम की ये पांच बुनियादें हैं, इस्लाम की ये पांच बुनियादें हैं। और रहे अब अहकाम इस्लाम। अहकाम इस्लाम वो हैं जो बंदों को आमाल व अफ़आल से मुताल्लिक़ हैं, यानी कि वो आमाल से मुताल्लिक़ हैं जो हम जिंदगी में अदा करते हैं। पहला फर्ज है, दूसरा वाजिब, तीसरा सुन्नत, चौथा मुस्तहब, पांचवा हलाल, छठवा मकरूह, आठवां मबाह। इन चीजों के बारे में मुख्तसर सी वज़ाहत आपके पेश खिदमत करता हूं। फर्ज किसको कहते हैं, फर्ज का क्या दर्जा है? देखिए, फर्ज वो है जो दलील कतई से साबित हो, जो दलील कतई से साबित हो। फर्ज वो है जो दलील कतई से साबित हो, और अगर कोई शख्स उसका इनकार करे तो वो काफिर है। और बिला उज़्र तर्क करे, यानी कि बिला उज़्र शरई अगर कोई इसको तर्क करे, यानी कि फर्ज को तर्क करे, तो वो फासिक और मुस्तहिक़ अज़ाब शदीद है, यानी कि शदीद अज़ाब का वो मुस्तहक़ है। दूसरा वाजिब, वाजिब वो है जो दलील ज़न्नी से साबित हो, इसका मुनकिर काफिर नहीं, लेकिन इनकार करने वाला, बिला उज़्र छोड़ने वाला फासिक और मुस्तहिक़ अज़ाब है। ये दो चीजें आपके सामने आ गई। फर्ज का क्या दर्जा है, फर्ज किसको कहा जाता है, और वाजिब किसको कहा जाता है। अब सुन्नत, सुन्नत वो मुबारक अमल है जिसको रसूल करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया हो, उसको सुन्नत कहते हैं। और इसका करने वाला सवाब पाएगा, और बिला उज़्र शरई तर्क करने वाला और तर्क की आदत डाल लेने वाला, तर्क की आदत करने वाला मुस्तहिक़ इक़ाब व गुनाहगार है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को बिला उज़्र शरई छोड़ देना और हमेशा के लिए हमेशा छोड़ने की आदत बना लेना, ये मुस्तहिक़ इक़ाब और गुनाहगार है उस शख्स के लिए। मुस्तहब वो है जिसके करने पर सवाब हो, मुस्तहब वो है जिसके करने पर सवाब हो, लेकिन तर्क करने पर कोई अजाब भी ना हो, और ना करने पर कोई अजाब भी ना हो। और मुस्तहब को नफिल भी कहा जाता है। मुस्तहब और नफिल दोनों एक ही चीज है, लेकिन अगर नफिल आप अदा करेंगे तो सवाब पाएंगे, अगर नहीं करेंगे तो कोई गुनाह भी आपके आमाल नामे में नहीं लिखा जाएगा। हलाल, हलाल वो है जो करना, अब इसके अंदर दोनों भी चीजें शामिल हैं। आपके रिस्क, आपके खाने पीने की तमाम चीजें इसके अंदर शामिल हो जाती हैं। वो है जिसका करना कतई, तो दलील कतई से दुरुस्त और जायज हो, दलील कतई से जो अमल करना, जो चीज खाना पीना साबित हो, जायज हो, वो तमाम चीजें आप खा पी सकते हैं, वो तमाम अमाल आप कर सकते हैं। और अगर कोई ये कहे
کہ حلال کو کوئی اپنے اوپر حرام قرار دے رہا ہے تو وہ بھی گناہگار ہے. اور حرام وہ عمل ہے، حرام وہ چیز ہے جس کا کرنا دلیل قطعی سے ممنوع ہو. جیسے کہ حلال میں جو چیز کرنا ہے وہ حلال ہے، حرام میں جو چیز کی ممانعت کی گئی یہ چیز، جیسے کہ شراب اسلام میں حرام ہے، سود اسلام میں حرام ہے، ان چیزوں کو دلیل قطعی سے ناجائز قرار دیا گیا ہے. اس کو حلال جاننے والا کافر ہے. اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ شراب پینا جائز ہے، سود کھانا جائز ہے، تو یہ گناہگار اور کافر ہے، مرتکب اور فاسق و مستحق عذاب شدید ہے. تو دوستوں اور بزرگوں، میرے عزیز ساتھیوں، ان چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے. اور حرام کے بعد میں اب میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں مکروہ، جس کی ممانعت دلیل ظنی سے ثابت ہے. ابھی یہ دو چیزیں ہیں، مکروہ اور مباح. اس کے بعد میں قطعی اور ظنی، دلیل قطعی اور دلیل ظنی کی مختصر سی وضاحت آپ کے پیش خدمت کر دیتا ہوں. مکروہ جس کی ممانعت دلیل ظنی سے ثابت ہو وہ مکروہ ہے. مکروہ کے معنی ہے کراہت کرنا. کوئی بھی چیز استعمال کرنے میں جب اکابرین اسلام اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی چیز استعمال کرنے میں کراہت محسوس کرتے تھے تو اس کو مکروہ قرار دیا گیا. مباح وہ جس کا کرنا نہ کرنا دونوں برابر ہو، یعنی کرنے میں کوئی ثواب نہیں کرنے میں کوئی عذاب نہیں. یہ 8 چیزیں آپ کے پیش خدمت کر چکا ہوں احکام اسلام کی، اور 5 کو ارکان اسلام آپ کے پیش خدمت کر دیا گیا ہوں، پیش خدمت کر دیا ہوں. دلیل قطعی. اب دلیل قطعی اس کو کہتے ہیں جس میں کوئی شک نہ ہو، جس کی دلیل میں کوئی شک نہ ہو، یعنی کہ قرآن کی دلیل ہو. جس کی دلیل میں کوئی شک نہ ہو، قرآن پاک کی دلیل ہو، اس کو دلیل قطعی کہا جاتا. اور دلیل ظنی اس کو کہا جاتا ہے جس کے ثابت ہونے میں شک پایا جائے، شک ہو. اس کا انکار کرنے والا کافر تو نہیں ہوتا، لیکن چھوڑنے والا فاسق اور عذاب کا مستحق ہوتا ہے. اسی طرح دلیل قطعی کا انکار کرنے والا کافر ہو جاتا ہے اور مستحق عذاب شدید ہو جاتا ہے. اللہ انشاءاللہ تعالی میں آپ حضرات کے سامنے اس کے آگے کے مسائل، جیسے کہ طہارت کے مسائل، وضو کے مسائل، نماز کے مسائل، جو فقہ حنفی کے روح سے بیان کیے گئے ہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کے پیش خدمت کروں گا. قادری آفیشیل چینل کو دیکھتے رہیے، لائک کریے، سبسکرائب کریے، اور اس کو اپنے دوست احباب میں شیئر کریے. کیونکہ دوستو، جب علم آتا ہے تو اس کو پھیلانے کی ضرورت ہے. جب ہم علم حاصل کر رہے ہیں، یہی وہ ایک ایسی دولت ہے، علم کی ہی ایک ایسی دولت ہے کہ جو آپ کے پاس آنے کے بعد میں آپ 1000 لوگوں کو بھی بانٹیں گے تو آپ کی دولت کم نہیں ہوگی. اور اس طرح کی چیزیں جو دینی معلومات ہم کو فراہم کر رہی ہیں، اس کو پھیلانا، اس کے متعلق کام کرنا سبھی کے لیے بہتر ہے، اور یہ ہمارے دین کی خدمت ہے.